अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम आवाज़ के साथ मैं हूँ मोहम्मद उमर ख़ान। नाज़रीन, हम सब ये जानते हैं कि मुआशरे की तरक्की में तालीम का किरदार इंतहाई अहम होता है और कामयाब मुआशरे हमेशा अपने तालीमी मयार को बढ़ाते हैं। इस वक्त बात हो रही है नॉलेज बेस्ड इकॉनमी की, जिसकी बदौलत पाकिस्तान भी तरक्की की राहें हमवार कर सकता है। और तारीख में भी हमने ये देखा है कि जिस कौम ने तालीम को अपना शियार बनाया और हुनर से अपने नौजवानों को मुज़य्यन किया, वो कौमें आगे मुस्तकबिल को अपने संवारते चली गईं। आज हम मौजूद हैं कराची के एक मकामी होटल में, जहां पर ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल्स फेडरेशन की जानिब से कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया है और यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा अहम शख्सियात मौजूद हैं जिनका ताल्लुक शोबा तालीम से भी है, और वो मुबस्सिरीन भी यहाँ पर मौजूद हैं जो ये समझते हैं कि तालीम की वजह से पाकिस्तान मज़ीद आगे तरक्की कर सकता है। लेकिन आर्टिकल 25A की जब बात होती है, जिसके तहत तमाम ही हमारे बच्चों को यकसा तालीमी मौक़े फ़राहम होने चाहिए और 18वीं तरमीम के बाद ये सूबाई ज़िम्मेदारी बन गई है, लेकिन क्या वजूहात हैं कि पाकिस्तान के अंदर अभी भी करोड़ों की तादाद में बच्चे तालीम से, स्कूलों से महरूम हैं। और दूसरी बात ये कि तालीम के साथ हुनर किस हद तक नौजवानों को पाकिस्तान के लिए मज़ीद पोटेंशल बना सकता है। इसी हवाले से गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ यहाँ पर जो सीनियर तज्ज़ियाकार कह लें, मुबस्सिरीन कह लें, और वो लोग जो शोबे तालीम से वाबस्ता हैं, उनसे उनकी राय लेते हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान में तालीम के मयार को बढ़ाने के लिए ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल फेडरेशन का इंतहाई अहम किरदार है और इसी फेडरेशन के रूह रवां सदर जनाब काशिफ मिर्ज़ा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे मिजाज हैं? आप सुनाइए, आप ठीक हैं? बड़े अरसे से आपकी ये कोशिशें जारी हो सारी, आपकी पूरी टीम मुतहरिक है कि पाकिस्तान में तालीम के मयार को बढ़ा सकें। आप करिकुलम की अपडेट्स पे भी काम कर रहे हैं, जो जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं उसको आप सामने रख रहे हैं ताकि पाकिस्तान जो है तालीमी मैदान में आगे बढ़ सके। क्या वजूहात हैं कि अभी तक हम वो माइलस्टोन अचीव नहीं कर पा रहे? देखिए, प्रॉब्लम पता क्या है कि पाकिस्तान के बहुत बैडली इस वक्त ज़रूरत है रिफॉर्म्स की, ना सिर्फ रिफॉर्म्स की बल्कि उसके ऊपर प्रॉपर इम्प्लीमेंटेशन की। आज पाकिस्तान उस दौर से गुजर रहा है जब पहले हम बात किया करते थे कि ये एग्रीकल्चर कंट्री है, जिससे इंडस्ट्रियलाइजेशन जब से हुई तो हम उस फेस में भी पीछे रह गए। अब दुनिया जो है इंडस्ट्रियलाइजेशन से जो है नॉलेज इकोनॉमी की तरफ चल पड़ी है, जबकि आज भी अभी हम उसी चक्कर में पड़े हुए हैं और वो रिफॉर्म्स जो पहले कभी की गई थी उसके ऊपर भी प्रॉपर इम्प्लीमेंट नहीं हुआ। इस हवाले से आर्मी चीफ को भी जनरल आसिम मुनीर साहब को भी मैंने बाकायदा तौर पे फेडरेशन की तरफ से जो नॉलेज इकोनॉमी के लिए स्ट्रक्चर रिफॉर्म्स और उनकी इम्प्लीमेंटेशन की रिकमेंडेशन फॉरवर्ड की है। एक सीरीज़ है जो कि हम पूरे पाकिस्तान के अंदर कॉन्फ्रेंसेस की कर रहे हैं, जिसमें हम सिविल सोसाइटी को, गवर्नमेंट को, प्राइवेट सेक्टर को इकट्ठा करके इस बात की अहमियत दिला रहे हैं कि पूरे दुनिया के अंदर आप अगर हम इंडिया को देखते हैं तो उसका $120 बिलियन का एक बहुत बड़ा जो ओवरसीज़ उनके जो हैं लोग हैं वो कमा के भिजवा रहे हैं क्योंकि वहाँ पे स्किल डेवलपमेंट पे बहुत काम हुआ है। सेम चाइना में देखते हैं $60 बिलियन से ज़्यादा वो एनुअल कमा रहा है, जबकि पाकिस्तान लास्ट ईयर $30 बिलियन कमाया, लेकिन अभी भी इसमें बहुत पोटेंशियल है जिसको 60 to 70 बिलियन तक ले जाया जा सकता है। आर्मी चीफ ने एक बात की थी SIFC की। SIFC तब कामयाब होगा जब आपका 65% जो यूथ है उसको उसकी कैपिटल इन्वेस्टमेंट उस पर होगी। जब आपका इसमें यूथ है वो बेसिकली आपकी कैपिटल डेवलपमेंट मांग रहा है, और कैपिटल डेवलपमेंट के बगैर, जिसको हम कहते हैं ये हमारा एक एसेट है, खुदा ना करे अगर हमने ये इस एसेट को अभी कन्वर्ट ना किया स्किल्स के साथ, तो यही सबसे बड़ी हमारी लायबिलिटी होगी। तो ये बेसिकली तो गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है और 18वीं तरमीम के बाद ये एक प्रोविंशियल सब्जेक्ट है। यहाँ पर आपको लगता है कि कोई भी सूबा हो, उसकी प्रोविंशियल मिनिस्ट्री जो है एजुकेशन की, वो अपना उस तरीके से रोल अदा कर रही है जिस तरह होना चाहिए था? देखिए, अगर तो हो रहा होता कहीं भी तो यकीनन शायद अभी हम अपने रीजन में सबसे पीछे ना होते। अगर हम देखें इंडिया को, चाइना को, रशिया को, ईरान को, इवन कि अब तो अफगानिस्तान के अंदर भी हमें बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट दिखाई दे रही है। तो ज़रूरत इस बात की है कि जो माजी में हो गया हम कम से कम उसको तो वापस नहीं ला सकते, लेकिन जो मुस्तकबिल है वो हमारा ये 65% यूथ है, इसको हम बचा सकते हैं और इसको हम आप भी तो आवाज़ उठा सकते हैं, उजागर कर सकते हैं, इम्प्लीमेंट तो आप भी नहीं करा सकते हैं। जिन्होंने इम्प्लीमेंट कराना है, एग्जीक्यूट करना है, अगर वही चेहरे बार बार इक़्तिदार में आएंगे तो आपको लगता है कि वो कुछ बेहतरी की तरफ काम हो सकेगा? पॉलिसीज़ तो वही होंगी, जहन तो वही होंगे लोगों के। यही वो बात है जिसके लिए हम कह रहे हैं कि यहाँ पे स्ट्रक्चर रिफॉर्म्स की रिक्वायरमेंट है।
जब तक आप स्ट्रक्चर रिफॉर्म्स नहीं करेंगे इस मुल्क के अंदर बहुत सी चीज़ों को जो है ओवरऑल करने की ज़रूरत है। अगर आपके सिस्टम इसी तरह से काम करते रहेंगे जिस तरह अब तक हुआ, जिसकी आपने निशानदेही भी की, तो शायद हो सकता है वो मुमकिन ना हो। हम इस हवाले से KPK में, कोयटा में, इस्लामाबाद में, AJK में, पंजाब में अपने ये कॉन्फ्रेंसेस करवा चुके हैं, सिंध में भी ये करवा रहे हैं। इसमें हमने पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत हमने गवर्नमेंट सेक्टर को भी यहाँ पे इनवाइट किया है, हम प्राइवेट सेक्टर से हैं, यहाँ पे मुख्तलिफ जो हैं NGOs उनके भी लोग आए हैं। हम यही चाह रहे हैं कि रियलाइज़ करें अपनी रिकमेंडेशन को, हम हर कॉर्नर पे भेज रहे हैं। आपके गवर्नर को, CM को भी हमने यहाँ पे उसमें इनवाइट भी किया और रिकमेंडेशन भी फॉरवर्ड की। अब ये उनके ऊपर है, हम एफर्ट कर सकते हैं। जिस तरह आपने कहा, हमारे पास सिर्फ एफर्ट है, जिन कॉर्नर ने इम्प्लीमेंट करना है ये उनके ऊपर है। ये जो 26 मिलियन बच्चा है, 2 करोड़ 60 लाख बच्चा, या इनके पेरेंट्स अफोर्ड कर सकेंगे इनके तालीमी खर्चात? देखें, ये तो एक मॉडल के ऊपर है कि अगर आप वाकई उनको लाना चाह रहे हो तो गवर्नमेंट को वो मॉडल देना पड़ेगा। ना सिर्फ जो बच्चा जो कि इस वक्त उनका सोर्स ऑफ चाइल्ड लेबर की वजह से वो उनका सोर्स भी बना हुआ है, आपको उन बच्चों को तालीमी अदारों में लाने के लिए उनके पेरेंट्स को भी इंसेंटिव देना पड़ेगा कि अगर वो बच्चे को तालीमी अदारों में भिजवाएंगे तो उनको ये बेनिफिट मिलेंगे। जब तक ये इसके लिए कम्प्रिहेंसिव पॉलिसी नहीं बनेगी तो तब तक शायद ये इम्प्लीमेंट नहीं होगा। लेकिन ये मुमकिन है, ऐसा नहीं है कि ये नहीं। हम लोग हैं जो कि पिछले कई सालों से लिटरेसी लेवल पे, एजुकेशन लेवल पे पीछे हैं, इस रीजन ने बहुत इम्प्रूव किया है। लिहाजा ये अगर रीजन इम्प्रूव कर सकता है तो हम लोग भी कर सकते हैं। सिर्फ मैं हमेशा कहता हूँ पाकिस्तान इज़ नॉट अ पुअर कंट्री, इज़ पुअरली मैनेज्ड। हमारे मैनेजमेंट पुअर क्यों है? हमारी विल नहीं है। जिस दिन हमारी विल होगी इंशाल्लाह आपको रिजल्ट दिखाई देगा। बहुत शुक्रिया काशिफ मिर्ज़ा साहब, आपने अपना वक्त भी दिया और बड़ा अहम किरदार अदा कर रहे हैं पूरे पाकिस्तान में। कॉन्फ्रेंसेस की इनकी ये सीरीज़ है ताकि ये बावर करा सकें, अपनी आवाज़ पूरे उन ऐवानों तक पहुंचा सकें जहां पर मुक़्तदर हल्के इस चीज़ को बेहतर कर सकते हैं। तालीमी मेयार को बढ़ाने के लिए ये ज़रूरी है कि निसाब को भी अपग्रेड किया जाए और सिंध का महकमा तालीम इस पर अपनी जानिब से काम कर रहा है। और जो चीफ एडवाइज़र हैं डॉक्टर फौजिया साहिबा इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, बिल्कुल ठीक, थैंक यू। डॉक्टर साहिबा, बहुत अरसे से माशाल्लाह आपकी टीम इस पर काम कर रही है। हमने देखा भी किसी हद तक अपग्रेड भी हुआ करिकुलम, लेकिन अभी भी जब इस कॉन्फ्रेंस में भी बात हुई और बहुत सारे जगहों पे बात होती है तो बहुत ज़रूरत है अभी जो फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं उनके मुताबिक हम अपना स्कूल का करिकुलम वहाँ तक पहुँचा सकें। क्या हम पहुँचा सकेंगे उस लेवल तक? पहले तो ये कि किसी हद तक नहीं, काफ़ी हद तक, काफ़ी हद तक जो है वो हमने स्पेशली 18 अमेंडमेंट के बाद 2015 से जब करिकुलम के ऊपर काम शुरू हुआ तो मैं बड़े फ़ख्र से ये बात कहती हूँ और बड़ी खुशी भी होती है कि जितनी मेहनत करिकुलम के ऊपर हमारी टीम ने कई इंटरनेशनल फोरम्स के ऊपर भी उसको एक्नॉलेज किया गया कि जो निसाब बनाया गया है वो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के मुताबिक है। और ये मैं बिल्कुल बड़े उसके साथ आपके शो पर ये बात कर रही हूँ। लेकिन हम जो एक तफरीक देखते हैं कि प्राइवेट स्कूल्स में अलहदा है निसाब और सरकारी स्कूलों में अलहदा है, फिर कैम्ब्रिज का तो सिस्टम ही पूरा अलहदा है। देखिए, इसमें बात ये होती है कि सिर्फ निसाब डेवलप करना नहीं होता है, देयर आर डिफरेंट स्टेजेस, राइट। वो निसाब आपका किताब में कैसे ट्रांसलेट हो रहा है, वो बड़ी एक एक्सपर्ट फील्ड। फिर उस किताब पर, उस निसाब पर आपका टीचर ट्रेन कैसे हो रहा है, बिकॉज पेरेंट्स या उसके मुकाबले में टीचर है जो उस किताब को बच्चे के पास लेकर जा रहा है। ठीक है, सो हमारे पास अगर हम नंबर अपने सिस्टम में देखते हैं तो पहली चीज़ ये कि जो हमारे पास डेफिशिएंसी आ रही है वो क्वालिटी है कि टीचर हमारे, नॉट ऑल ऑफ देम, कुछ मेजॉरिटी, बल्कि मैं कहूँगी कि शायद उनको मज़ीद डेवलपमेंट की ज़रूरत है ताकि उस किताब को उसके ट्रू सेंस के अंदर बच्चे तक ले जाया जा सके। दूसरी बात, आपने कैम्ब्रिज की बात की। देखें, अगर आप अभी इस वक्त देखें ट्रेंड्स बिल्कुल चेंज हो रहे हैं। कैम्ब्रिज UK में ख़ुद ख़त्म हो रहा है, पैरेलल सिस्टम्स आ रहे हैं। सो ये सारी चीज़ें, दीज आर लाइव डॉक्यूमेंट्स, लाइव सिस्टम्स हैं। हर करिकुलम, मैं आज जो बात कर रही हूँ, हम 2 साल के बाद इसको फिर रिव्यू करेंगे। सो अपग्रेडेशन इज़ देयर, मॉडिफिकेशन इज़ देयर, और सारे चैलेंजेस आपके अलग होते जाते हैं। हमारे अगर आप पहले के करिकुलम चीज़ों को देखें या जो सिस्टम में था, डिजिटल लिटरेसी का कोई जिक्र नहीं था। अभी हमने 1-2 सालों में देखा कि एकदम से चीज़ें चेंज हुई, वो पूरी एक स्किल बन के हमारे सामने आया। अब आप जब हम निसाब में देख रहे हैं, किताबों में, तो उसकी तरफ लेकर जा रहे हैं।
صحیح ہے. اچھا اب یہ بتائیں کہ جو ڈیجیٹل پوری چیزیں ہو رہی ہیں، ڈیجیٹلائز ہو رہی ہیں، تو آپ نے نصاب کے اس پورے مسئلے کو کس طریقے سے سالو کیا ہے؟ کیا اس میں بھی کوئی سولوشن دیا ہے ایسا ڈیجیٹلائز سولوشن؟ جی ہاں بالکل، اور اس میں ہم نے بڑا کلوزلی مائکروسافٹ کے ساتھ کام کیا، اور مائکروسافٹ ہمارے ساتھ انہوں نے ایگریمنٹ سائن کیا، اور دے ہیو ایکچولی ہیلپ اس آؤٹ. اور جو ہماری جہاں جہاں پہ ڈیجیٹل لٹریسی اسکلس کو انکارپوریٹ ہونا تھا، یا فار دیٹ میٹر جو ہمارا آئی سی ٹی کا کریکولم ڈیولپ ہو رہا تھا، وہ مائکروسافٹ نے ہمیں اس میں مدد کی. اور نہ صرف مائکروسافٹ بلکہ میں یہ بھی کہوں گی کہ پرائیویٹ سیکٹر کو بھی اس وقت دیکھیں، ہماری پالیسی ہم نے یہ اڈاپٹ کیا ہوا ہے کہ جو بھی کمیٹی ہم بناتے ہیں، جو بھی کام ہو رہا ہوتا ہے، چاہے وہ ریویو ہو چاہے وہ ڈیولپمنٹ ہو، اس میں ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ایک تو ورکنگ ٹیچر کا ہونا از امپورٹنٹ، کہ جس نے وہ کتاب بچے تک لے کر جانی، وہ ہو پرائیویٹ سیکٹر کے لوگ ہوں، پرائیویٹ اسکولس کے لوگ ہوں، سول سوسائٹی کے لوگ ہوں. بیکاز اگر اس وقت آپ کریکولم کو دیکھیں، بہت سارے چیلنجز ہوتے ہیں. ہمیں ہیومن رائٹ بھی کور کرنا ہے، ہمیں لائف اسکل بیس ایجوکیشنس کو دیکھنا ہے. تو اس کے لیے اگر آپ ہماری کمیٹیز دیکھیں گے تو یہ پورا ایک مکس ہوتا ہے جو کہ ان چیزوں کو ڈفرینٹ لینس سے دیکھتا ہے، اور ظاہر ہے پھر اینڈ پروڈکٹ جو ہے وہ کافی تسلی بخش ہوتی ہے. ڈاکٹر صاحب وہ بہت سارے مواقع پہ یہ سوال اٹھا ہے کہ بہت سارے ایسے سبجیکٹس بھی ہیں جو بچوں کے لیے ضروری نہیں ہیں، جیسے لینگویجز ہو گئیں، اور وہ مسلسل ہر کلاس میں انہیں پڑھائی جا رہی ہوتی ہیں، اور کچھ لینگویجز ایسی ہیں جو شاید ضروری بھی ہوں کسی حد تک. تو کیا اس چیز کو بھی ماڈیفائی کیا جا رہا ہے؟ اور جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ ہائر ایجوکیشن کے لیول پہ ایچ ای سی موجود ہے، تو کیا ہمارے پاس اسکولنگ سسٹم میں بھی کوئی ایسا ایجوکیشن کمیشن بن سکتا ہے، یا کوئی ایسی کونسل بن سکتی ہے جہاں پر ان ساری چیزوں کو ون ونڈو سولوشن مل جائے، ایک ہی جگہ سے امپلیمنٹ ہو؟ جی دیکھیں، لینگویج تو بڑا امپورٹنٹ چیز ہے. یہ تو یہ کہنا کہ اگر دیکھیں ہم فاؤنڈیشنل لرننگ کی بات کرتے ہیں، ٹھیک ہے، فاؤنڈیشنل لرننگ کے جو کہ چھوٹے بچوں سے اسٹارٹ ہوتا ہے، کہ جب وہ قاعدہ پڑھ رہا ہے یا گریڈ 1 میں ہے، تو وہ تو اس کے دو مین کمپوننٹ ہیں ہی آپ کے، یہ کہ لٹریسی ہے اور نیومریسی ہے. لٹریسی کو ہم لینگویجز کے تھرو کروا رہے ہوتے ہیں، اور ظاہر باقی اس کے تھرو بھی. سو لینگویجز کو ہٹانا یا لینگویجز کو ایکسٹرا سبجیکٹس سمجھنا، میرا خیال ہے کہ شاید صحیح نہیں ہے. کیونکہ یہ سسٹم سے الگ نہیں کر سکتے ہم، لینگویج کو پڑھانا الگ نہیں کیا جا سکتا. میں اس کی ایک چھوٹی سی اگزامپل آپ کو یہ دوں گی کہ اس وقت میں سندھ کی اگر بات کروں اور مادری زبان کی بات کروں، آپ نے بالکل سنا ہوگا کہ جی مدر ٹنگ میں جب ایجوکیشن دی جاتی ہے تو وہ بڑی افیکٹو ہوتی ہے. تو سندھ میں اس وقت اگر آپ دیکھیں ہماری جو کتابیں چھپتی ہیں فری ڈسٹریبیوشن والی، وہ تقریباً 65% کتابیں جو ہیں وہ سندھی میں چھپتی ہیں، کیونکہ ہمارے سندھی میڈیم اسکولز ہیں. ٹھیک ہے، سو وہ ظاہر ہے وہ ایک تو وہ لینگویج ہے، میڈیم آف انسٹرکشن ہے. تو اس کی جو افادیت ہے، جو اس کے بینیفٹس ہیں اپنی مادری زبان والے، وہ اسے انکار نہیں کیا جا سکتا. تو اس طرح کی کوئی اس وقت پلاننگ یا چیز جو ہے وہ اس کو کنسیڈر نہیں کیا جا رہا. جو پریکٹیکل اپروچز کی کمی دکھائی دیتی ہے کہ جو بھی کورس ہے اس کے اندر اتنے زیادہ پریکٹیکل ایگزامپلس نہیں ہیں کہ بچے کو پرفارم کروایا جا سکے، جیسے او لیولس میں دیکھتے ہیں. بالکل، یہ میں ٹوٹلی اگری ود یو. اور یہ ہمارے نصاب میں تھا کہ بہت زیادہ ایک عجیب سی ایک سبجیکٹیو سی چیز ہوتی تھی. نہ ٹیچر کو پتہ ہے کہ میں کس لیے یہ چیپٹر پڑھا رہا ہوں، نہ بچوں کو تو خیر کیا سمجھ آئے گا، بٹ ٹیچر کو بھی نہیں پتہ ہوتا تھا کہ اس چیپٹر کا مقصد کیا ہے. تو اب اگر آپ ہماری کتابیں اٹھا کر دیکھیں، اور میں آپ کے جو ویورز ہیں ان کو بھی ریکویسٹ کروں گی کہ سندھ ٹیکسٹ بک بورڈ کی ویب سائٹ کے اوپر یہ کتابیں پڑھی ہوئی ہیں. اسی طریقے سے ڈائریکٹریٹ آف کریکولم اسسمنٹ ریسرچ جامشورو کی ویب سائٹ پہ یہ سارے نصاب جو ہیں پڑھے ہوئے ہیں. سو اگر آپ کتاب اٹھا کے دیکھتے ہیں تو ہر چیپٹر کے اینڈ میں آپ کو اسٹوڈنٹ لرننگ آؤٹ کم نظر آئیں گے. اینڈ دین دیر آر ایکٹیویٹیز جو کہ ٹیچر کو بتایا ہے کہ آپ ان چیزوں کو بچوں تک کس طریقے سے پہنچائیں. سو یس، یہ بالکل ہماری کتابوں میں ایک گیپ تھا جو کہ اس کو ہم نے پورا کیا ہے، اور اس کو آپ ضرور دیکھیں. آپ کو سمجھ آئے گا کہ جو کیمبرج کا یا باقی
सिस्टम को हम जब रेफ़र कर रहे होते हैं तो वो किस तरीके से इसको सपोर्ट कर रहा है इस वक्त हमारा लास्ट मुझे बता दीजिएगा कि क्या एचईसी की तर्ज पे स्कूल की सतह पे कुछ ऐसा सिस्टम बन सकता है? जी हाँ, बिल्कुल। ये इस वक्त देखें जो करिकुलम के हवाले से मैं बात करूँगी, वो सिंध करिकुलम काउंसिल मौजूद है। एक्ट के अंडर एक बॉडी बनी है जिसको चेयर जो है वो मिनिस्टर करते हैं, को चेयर्ड बाय द सेक्रेटरी एजुकेशन। एक और जो इस वक्त चला था और जिस पे थोड़ा बहुत काम भी हुआ है अभी, चूँकि केयर टेकर गवर्नमेंट में, दैट इज़ द प्राइमरी स्कूल कमीशन की एक बात हो रही है। लेकिन ये कि कोई इस तरह की चीज़ अभी कंक्रीट चीज़ नहीं है। पेपर वर्क है जो हम थोड़ा बहुत जैसे एक चीज़ इनिशिएट करते हैं, काम कर रहे हैं, वो ज़रूर हुआ है उसके ऊपर। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहबा। नाज़रीन, देखना यह है कि ये जो करिकुलम की अपडेट है, इससे क्या फ़र्क पड़ेगा हमारी सोसाइटी पे, और क्या वाकई हमारा तालिब इल्म, स्कूल का बच्चा ज़हनी तौर पे इस हद तक इस काबिल हो जाएगा कि वो दुनिया का मुकाबला कर सके, या फिर आगे चलकर हायर एजुकेशन में वो पैरेलल खड़ा हो सके। अभी भी बहुत सारी चीज़ों में सवालात बाकी हैं और ये गैप मौजूद है, और तमाम सूबों को इस पर जो यकसा पॉलिसी अपनानी चाहिए, उसमें वफाकी हुकूमत क्या किरदार अदा कर सकती है और 18वीं तरमीम उसमें किस हद तक एक तरीके की रुकावट भी समझी जाती है। ये वो तमाम तर चीज़ें हैं जिसके सवालात आज भी अपनी जगह पर मौजूद हैं। हाजिर होते हैं एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ मौजूद हैं इस वक्त अख्तर अराई साहब, जो कि एजुकेशनिस्ट भी हैं और तज्ज़ियाकार भी हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे मिजाज हैं? जी बिल्कुल ठीक है। माशाल्लाह, बड़ी ज़बरदस्त कॉन्फ्रेंस चल रही है और पैनलिस्ट जो हैं अपनी आरा से अवाम को, नाजरीन को आगाह भी कर रहे हैं। बहैसियत मुबस्सिर, तज्ज़ियाकार, आप क्या समझते हैं पाकिस्तान में जो तालीमी इक़दार है वो अपना वो मकाम हासिल कर सकेगा जो 75 बरसों में नहीं हो सका? देखिए, ये बेसिकली हमें अपनी सोच चेंज करनी होगी। हमारी आवाम को इस बात को समझना होगा कि तालीम हमारे लिए कितना ज़रूरी है। अगर हम सिर्फ वेट करते रहेंगे कि आर्टिकल 25A के मुताबिक शायद गवर्नमेंट की ज़िम्मेदारी है और जिसके पास कुछ पैसा है तो वो अच्छे स्कूल्स में जाके एक अच्छी तालीम शायद ले ले, तो तब तक कामयाबी नहीं होगी। मगर एक्चुअली अगर हम चाहते हैं कि पूरा पाकिस्तान इससे फ़ायदा उठाए, तो तब हमें अपने अपने लेवल पर कोशिश करनी है। अपने बच्चों को एक ऐसी एजुकेशन देनी है जिस एजुकेशन से बच्चा काबिल बने। लेकिन तालीम, सेहत, रोज़गार, ये सारी चीज़ें तो रियासत की जिम्मेदारी होती है और आईने पाकिस्तान भी यही कहता है। आप बता सकते हैं कितने करोड़ बच्चे इस वक्त स्कूलों से महरूम हैं? जी बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, 2.6 करोड़, अगर करोड़ों की बात करें तो 2.5 करोड़ से ज़्यादा बच्चे आउट ऑफ स्कूल हैं। और उन्होंने तो स्कूल देखा ही नहीं शायद, वो इतनी पॉवर्टी लाइन से नीचे हैं। और देखा जाए तो कुछ ऐसे स्कूल्स भी हैं, तकरीबन 1 करोड़ से ज़्यादा बच्चा ऐसा है जो नाम निहाद स्कूल्स में जाता है और वहाँ पर वो प्रॉपर तरीके से एक जुमला लिखना नहीं सीख पाता है। तो क्या निजी सेक्टर, ये प्राइवेट स्कूल्स, क्या ये खपत पूरी कर सकेंगे? इन सब बच्चों को तालीम से आरास्ता करने में कामयाब हो सकेंगे? जी बिल्कुल हो सकेंगे। देखिए, बेसिकली प्राइवेट सेक्टर का जो कॉन्सेप्ट है, ये बेसिकली समझना, अपनी मदद आप, यानी जो समझदार वालिदैन होते हैं वो फिर गवर्नमेंट स्कूल्स में नहीं लेके जाते बच्चे, वो अपनी मदद आप अपने बच्चों को पढ़ाते हैं और एक जो है वो स्कूल चलाने वाला जो उस्ताद होता है वो उसको मैनेज कर लेता है। अराई साहब, ये भी तो मसला है कि फ़ीस इतनी ज़्यादा होती है कि हर कोई अफोर्ड नहीं कर पाता। जी एग्जैक्टली। तो ये एक ऐसी एसोसिएशन है कि अपने बच्चों को अपनी मदद आप पढ़ाना, तो आइए हम सब बच्चों को खुद बैठ के पढ़ाएं। गवर्नमेंट से भी मुतालबा ज़रूर करें आर्टिकल 25A का कि हमारा हक है 15 साल तक के बच्चे का, मगर हमें अपने बच्चों को ऐसी तालीम देनी है जो उनको काबिल बनाए, स्किलफुल एजुकेशन देनी है ताकि हमारा बच्चा हुनरमंद भी बने। और ऐसा नहीं है कि वो सिंपल सर्टिफिकेट ले ले और ग्रेड्स के पीछे पड़ा रहे और ग्रेड के बाद वो इस काबिल भी ना हो, सिर्फ 2-4 लाइनें ज़रूर लिख लेता है मगर वो उसके अंदर क्रिटिकल थिंकिंग नहीं होती है, काबिलियत पैदा नहीं होती। आइए हम बच्चे मिलके काबिल बनाएं, हर कोई अपने अपने लेवल पे काम करे। छोटे लेवल पे भी काम हो सकता है, बड़े लेवल पे भी काम हो सकता है, मगर बच्चे को काबिल बनाए। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं माहिर तालीम हैं और जो पेरेंट्स के इशूज़ होते हैं एजुकेशन सेक्टर से लेकर उस पर अपनी बड़ी कमांड रखती हैं, मोहतरमा सदफ भट्टी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक। माशाल्लाह, 25 साल से ज़ायद अरसा आपने
ایجوکیشن فیلڈ میں گزار دیا. خود آپ بڑی ینگ ایج میں آئیں اور پھر اب تک آپ نے تو اپ گریڈ ہوتے ہوئے دیکھا ہے, نئے نئے سسٹمز بنتے ہوئے دیکھے ہیں ایجوکیشن کے اندر. ابھی پیرنٹس کا ایک بڑا بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جتنے نجی اسکولز ہیں بالخصوص انہوں نے یہ اپنا لی ہے طریقہ کار کے بس یہ پیرنٹس کے اوپر یہ فائنینشیل بوجھ ڈالتے جاؤ, فیس, نئے نئے ڈیز ہو گئے, بچوں کی نئی نئی چیزیں ہو گئیں, تو وہ کہتے ہیں بچہ پڑھ کم رہے اور وہ خرچوں کا باعث زیادہ بن رہا ہے. اچھا دیکھیے, سب سے پہلی بات جو آپ کہہ رہے ہیں کہ فائنینشیل ایشوز آتے ہیں پیرنٹس کو. جب ایک پیرنٹ کسی بھی اسکول میں ایڈمیشن کروانے کے لیے آتا ہے تو اس کو پتہ ہوتا ہے کہ کس اسکول کی کیا فیس ہے. جو سب سے ہائی فیس والے اسکول ہوتے ہیں نا, اگر آپ کبھی اس کو آبزرو کریں, وہاں فجر کی اذان کے بعد سے جو ہے لمبی لائن لگی ہوئی ہوتی ہے. تو پھر شکایت کیوں؟ آپ نے تو اپنی مرضی سے اسکول چوز کیا ہے. آپ کے ایریاز میں بھی اسکول ہیں جو کہ کم فیس والے اسکول ہیں, آپ وہاں نہیں جاتے, آپ اسی اسکول میں جاتے ہیں جہاں کی فیس ہائی ہوتی ہے اور اس کے بعد آپ شکایت کرتے ہیں. تو یہ جو ہے یہ پیرنٹس پہ ڈپینڈ کرتا ہے. جہاں تک آپ کہہ رہے ہیں کہ نئے نئے ایونٹس کیے جاتے ہیں, نئے نئے پروگرامس کیے جاتے ہیں, تو دیکھیے انسان جو ہے نا وہ ایک سوشل اینیمل ہے. بچہ بھی جو ہے وہ ایک ہی طرح کی پڑھائی سے پڑھتے پڑھتے بور ہو جاتا ہے, اس کو بھی کوئی نہ کوئی ایکٹیویٹیز چاہیے ہوتی ہیں. وہ بغیر خرچوں میں نہیں ہو سکتی, کوئی ایسے ایکٹیویٹیز نہیں ہو سکتی اس میں چلو کم خرچ ہو. کیا کم خرچے والی ایکٹیویٹیز میں بچے انجوائے کرتے ہیں؟ بچے بھی انجوائے نہیں کرتے ہیں. ہمیں کوئی بھی ایکٹیویٹی کے لیے ایک اسٹینڈرڈ مینٹین کرنا ہوتا ہے, ہمیں میکسیمم وہ چیزیں لے کر آنی ہوتی ہے جسے بچہ انجوائے کر سکے. یہ جو پیرنٹس کہتے ہیں کہ جی کورس دینا اسکول کا کام ایسا بن گیا ہے کہ وہ باہر سے نہ کاپی لے سکتا ہے, کوئی بھی چیز اگر لینی, ایون اب تو یہ بھی طریقہ اپنا لیا گیا ہے کہ 1 سال پرانا کورس اگر بڑے بھائی نے پڑھا تو چھوٹا بھائی نہیں پڑھ سکتا. یعنی اس میں بھی کچھ ایسی ٹیکنیکس لے آئے کہ وہ یوز ہو جاتا ہے اور پھر اس پہ بھی بڑے آبجیکشنز ہوتے ہیں. یہ بھی سچ ہے. دیکھیں اس میں کچھ باتیں سچ بھی ہیں اور کچھ کو ایگزیجوریٹ بھی کیا جاتا ہے. اس طرح سے ہو جاؤں. دیکھیے کچھ چیزوں کو ایگزیجوریٹ بھی کیا جاتا ہے. اگر آپ فار ایگزامپل آپ ایک کوئی جوس خریدتے ہیں کوئی لوکل برانڈ کا, ایک کوئی لوکل چیز, تو وہ آپ کو آلموسٹ 50 روپیز میں مل جائے گی. لیکن اگر آپ کسی برانڈ کا لیتے ہیں تو آپ کو 150 تک کا پڑتا ہے. تو جو ایک برانڈ بن جاتا ہے, جیسے اب اسکول کی کاپیز کے بارے میں کہتے ہیں, اب ہم اگر بچے کو یہ پرمیشن دے دیں کہ جی آپ باہر سے کوئی بھی کاپی لے لیں, تو بچہ ہر خراب فضول پھٹے ہوئے پیجز وہ والی کاپیز یوز کرتا ہے. ہم جو کاپیز دیتے ہیں ایک برانڈ کی کاپی ہوتی ہے جو کہ پراپر جو ہے وہ بائنڈنگ ہوئی ہوئی ہوتی ہے, ایک کوالٹی ہم بچوں کو دیتے ہیں. جہاں تک آپ کہہ رہے ہیں کہ بکس ری یوز نہیں ہو سکتی, ہاں اس میں بہت بڑا ایک ریزن یہ بھی ہوتا ہے کہ اکثر بکس میں ہی ہمارا کام ہو رہا ہوتا ہے. جب بچہ ری یوز کرے گا تو آلریڈی وہ چیزیں سالو ہوئی ہوئی ہیں, تو بچہ کیا سیکھے گا, وہ تو وہی کاپی پیسٹ کر رہا ہے. تو یہ ایک بہت بڑا ریزن ہوتا ہے. اس کو ایگزیجوریٹ کر کے ہر چیز کو ایکچولی نیگیٹیوٹی میں لے کے جایا جاتا ہے. ہمارے ہاں بھی کچھ پرسنٹ ہمیں اس طرح سے دیا جاتا ہے کہ اتنے بچے ہمیں فری پڑھانے ہوتے ہیں. ایسا نہیں ہوتا کہ ہم 100% فیس لے رہے ہوتے ہیں. ہمارے پاس بھی ہر طرح کے بچے ہیں. خیر ہمارا جو جس اسکول سے میں ہوں وہاں پر ایک نامنل فیس ہے. ہم وائٹ کالرس کو جو ہے وہ بیسکلی ہم کیٹر کر رہے ہوتے ہیں, تو اتنی ہائی فیس نہیں ہوتی. لیکن ہمارا ایک بجٹ ہوتا ہے, اس بجٹ میں ہم نے کچھ ایسے اسٹوڈنٹس بھی رکھنے ہوتے ہیں جن کو ہم فری آف کاسٹ تعلیم دے رہے ہوتے ہیں. یہ اچھی بات ہے کہ چلیں اسکول نے اپنا معیار بناتے ہوئے جہاں پر اس کی فیس بہت ہائی ہے اور ہر کوئی افورڈ نہیں بھی کر پاتا, لیکن وہیں انہوں نے CSR ایکٹیویٹی کہہ لیں یا وہاں پر اسکالرشپس رکھی ہوئی ہیں بچوں کے لیے. لیکن ابھی بھی میں سمجھتا ہوں کہ جو پیرنٹس ہیں ان کی اپنی ایک دوسری رائے ہوگی اور یہ مسئلہ وقت کے ساتھ ساتھ ٹائملی شاید آگے ریزالو ہوتا چلا جائے. ہمارے ساتھ موجود ہیں اس وقت عادل ملک صاحب, ایجوکیشنسٹ بھی ہیں اور زیادہ تر جو ان کا تعلق ہے وہ ہے میڈیکل اینڈ ڈینٹل فیلڈ سے. یونائٹڈ میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج کے روح رواں بھی ہیں. عادل صاحب بتائیں کہ پاکستان کے اندر پہلے تو لوگ ڈاکٹرس ہی بننا چاہتے تھے, اور جو بننا چاہ رہے ہیں, جو بڑی دل جمی سے کر بھی رہے محنت, ان کو پھر نوکریاں نہیں ملتی, پرماننٹ نہیں ہو پاتے. تو نئے جو بچے ہیں جنہوں نے میڈیکل کی فیلڈ میں آنا ہے وہ کیوں آنا چاہیں گے؟ ان کو تو کوئی اسکوپ ہی نہیں دکھائی دے رہا. جی السلام علیکم. اصل میں یہ ہے جو بچے یہاں پہ MBBS کے لیے ایڈمیشن لے رہے ہیں نا, ان کا بیسک موٹو ہے کہ 5 سال تو وہ یہاں پہ پڑھیں اور ڈائریکٹ جائیں باہر. USA جانے کے لیے وہ انرجیٹک ہیں ایز کمپیئر ٹو پاکستان میں جاب کرنے کے لیے نہیں ہے, کیونکہ پاکستان میں آپ کو پتہ ہے جس طرح حالات چل رہے ہیں, جتنے بھی ماں باپ ہیں آپ کو پتہ ہے تعلیمی نظام اتنا مہنگا ہے اور MBBS تو اور زیادہ مہنگا ہے. تو ان کی یہی پرائیورٹی ہوتی ہے کہ میرا بچہ پڑھے 5 سال یہاں پہ, اس کے بعد پھر ابراڈ چلے جائے. ابراڈ کے حوالے سے بچے یہاں پہ MBBS کرنا چاہ رہے ہیں اور اس کے لیے ہمارا کالج جو ہے وہ بیسٹ. باہر بھی ہیں اپرچونیٹیز یا نہیں ہے؟
بالکل باہر ہیں اپرچونیٹیز. اوپن ڈور پالیسی ہے, UK میں بہت اپرچونیٹیز ہیں, US میں بہت اپرچونیٹیز ہیں, کیونکہ اس کے بعد کووڈ کے بعد سے بہت سارے جو وہاں کے ڈاکٹرز ہیں وہ ہاؤس جاب کیے بغیر کیسے چلے جائیں گے؟ ہاؤس جاب تو دیکھیں 1 سال کی ہوتی ہے, وہ ہم اپنے کالج میں برابر میں ہمارا کریک ہاسپٹل ہے وہاں پہ ہم کرواتے ہیں ہاؤس جاب. اس کے بعد اسٹوڈنٹ کے اپنے اوپر ہے کہ وہ یہاں کرنا چاہے جاب, ہم اس کو جاب بھی دیتے ہیں. 200 ڈاکٹر ہمارے پاس اپنے ہیں. یونائٹڈ ہاسپٹل بھی ہمارا ہے, یونائٹڈ میڈیکل کالج بھی ہمارا ہے, اور کریک ہاسپٹل بھی ہمارا ہے. آپ چونکہ میڈیکل کی فیلڈ سے وابستہ ہیں, یہ میڈیکل ایجوکیشن کہلاتی ہے, تو اب یہ بتائیں کہ کیا اسکوپ دکھ رہا ہے, لوگ زیادہ انٹرسٹ لے رہے ہیں بچے, یا آج سے 10 سال پہلے تک تو بڑا انٹرسٹ تھا, لیکن پچھلے 10 سالوں میں جتنے ینگ ڈاکٹرز کو احتجاج کرتے ہوئے دیکھا ہے لوگوں نے, تو اب لوگوں کا بچوں کا اتنا انٹرسٹ شاید نہیں ہے. دیکھیں اس میں آپ کو میں کریکٹ انفارمیشن بتاؤں, ابھی ریسنٹلی ایڈمیشنز ہوئے ہیں, 3000 اپلیکیشنز آئی ہیں, جس میں سے 900 لوگوں کا انٹرویو ہوا, 100 لوگوں کو رکھنا تھا ہمیں. ابھی تک اسٹوڈنٹس کے پیرنٹس ہمیں کہہ رہے ہیں ہمیں رکھ لیں, تو رجحان ہے, بالکل ہے, ایسا نہیں ہے. مطلب 100 سیٹیں تھیں اور 3000 کے قریب جو ہیں اپلیکیشنز آئی ہیں, تو اس کا مقصد ہے کہ ابھی بھی رجحان باقی ہے, لیکن اپرچونیٹیز پاکستان سے زیادہ ایبراڈ میں. پاکستان میں کراچی میں رشین قونصلیٹ کے تعاون سے ایک بہت ہی خوبصورت سینٹر کا قیام ہوا ہے, اور جہاں پر پاکستانی نوجوانوں کے ٹیلنٹ کو ابھارا جاتا ہے, اور اس میں رشین ریپرزنٹیٹیوز اور پاکستان میں موجود رشین قونصلیٹس کے نمائندگان جو ہیں اس میں اپنا کردار ادا کرتے ہیں. تو آج یہاں پر ایک آرٹس ایگزیبیشن کا انعقاد کیا گیا ہے, جس میں پاکستان اور بالخصوص کراچی کے نوجوانوں نے جو اپنے شاہکار بنائے ہیں یہاں پر موجود ہیں, اور ہمارے ساتھ موجود ہیں رشیا کی ریپرزنٹیٹیو ہیں ڈاکٹر نتالیہ. شی کیم فرام رشیا, اور پاکستان کے اندر بڑی سروسز ہیں پاکستان کے کلچر کو پروموٹ کرنے کے لیے اور پاکستان کے یوتھ کے ٹیلنٹ کو پروموٹ کرنے کے لیے. ہیلو ڈاکٹر نتالیہ. Hello. How are you? Fine, thanks. It's really great to see the art exhibition that you provide this opportunity to our young nation. So please explain about these paintings and about this art exhibition. Hello. Russian Center for Science and Culture is open to everyone, and we always welcome young artists and renowned artists, because not everyone has an opportunity to exhibit their works in big and famous galleries. So, and maybe for somebody it can be the first step to exhibit his or her talents, and we are so happy to provide our space for young artists and for those who can come and who wish to come to us. We have no limitations on topics, so you can see here different artworks, calligraphy and landscapes and many others. So me personally, I like these kinds of events very much, because I always try to keep something for myself, because I want to take a piece of Pakistan to Russia to have great memories. Okay. And this type of exhibitions, how these are useful for good relations among Russia and Pakistan? Well, I think it can contribute, maybe not big scale, but still our center shows that we actually open to everyone, and we don't, the issue is not to earn money. Okay. So this is just to show the ideas of Pakistani people, and we can share it to the Russian people, because actually in some ways Russia and Pakistan, they are both terra incognita for each other, and we are trying to open two countries to each other. جناب مہر مشتبہ صاحب مینیجنگ ڈائریکٹر ہیں, اور ان کی سنڈیکیٹ HR کی جانب سے, آپ کی جانب سے, آپ کی ٹیم کی جانب سے اس چیز کو انیشیٹ کیا گیا. کیا پرپس ہے اس آرٹ ایگزیبیشن؟ ہم لوگ اس HR کے حوالے سے لوگ ینگ ٹیلنٹ کو پروموٹ کر رہے ہیں. اس میں ہمارے ساتھ کولیبریشن میں فرینڈشپ ہاؤس رشین سینٹر نے بہت اچھا کوآپریشن تو کیا, لیکن ہماری ایک لانگ ٹرم کولیبریشن چل رہی ہوتی ہے ان کے ساتھ, اور مختلف ایونٹس ہم لوگ اس طرح کر رہے ہوتے ہیں, جس میں آج یہ پہلا ایونٹ جو ہے آرٹ کا ہے, 2 دن کا تھا, کل اور آج اس کا ہے. ڈاکٹر نتالیہ نے بھی اس پکچر کو بڑا سراہا, اور انہوں نے بتایا کہ یہ بڑا ایک مشکل ورک ہے کہ جو میگزینز, اخبار, اس کے پیسز کو جو بھی اس کا آرٹسٹ ہے
اس نے اس کو ملایا ہے اور ہمیں آپ کو شاید کیمرے کی آنکھ سے یہ چیز دکھائی دے رہی ہے کہ جسٹ یہ ایک ہارس ہے یا کوئی ڈرا نہیں ہوا ہوا ہے، بلکہ جو اخبار کے چھوٹے چھوٹے پیس ہوتے ہیں، میگزین کے چھوٹے چھوٹے پیس ہوتے ہیں، یہ پورا اس سے انہوں نے تیار کیا ہے. تو اس پیپر ورک کے بارے میں تھوڑا سا آپ بھی کچھ بتائیے. پیپر ورک ہے، کولاج ہے، اور یہ ہم بولتے ہیں چھوٹے چھوٹے پیپر ٹیشو کو نوچتے رہتے ہیں خواتین بیٹھی کہ پاگل ہو گئے، سٹیا گئے، نفسیاتی کوئی بیماری ہے، کچھ ہے، ذہن میں گھوڑا بنا رہی وہ ہوتی ہے. اپنے ذہن میں پکچرز کریٹ کر رہی ہیں یا مائنڈ میں کیا چیزیں ہیں، وہ کریٹیوٹی نظر آ رہی ہے آپ کو، اور کوئی بھی نہیں پہنچ سکتا ہے کہ اس کے پیچھے محنت کتنی ہے. اور پاگل قرار دے دیتے ہیں لوگ اس چیز کو نا کہ بھائی یہ پاگل ہے، نفسیاتی ہے کیا، اور کس طرح سے سارے کلرز اور ساری چیزیں اس کی، یہ دیکھیں ٹیل ہے اس کے، یہ والے ہیئر ہیں کتنے ہائی لائٹ ہو رہے ہیں، اور یہ سارا پیپر ورک ٹیشو کو یا اس کو آپ بالکل راؤنڈ میں کر رہے ہو، اور اس کو ہلکا اسپرے کی بھی ضرورت ہوگی، ہلکا گیلا بھی ہونا چاہیے، پھٹے بھی نہیں پیپر. محنت ہے ٹھیک ٹھاک. کولاج ورک ہو، ہماری گلاس پینٹنگ ہو، یا کسی بھی چیز کو لے کے اس کے پیچھے جو تھیم ہے نا کہ نکل آئی ہوں سب کی دسترس سے میں، نکل آئی ہوں سب کی دسترس سے میں، نظر کے سامنے ہوں گم شدہ ہوں. اچھا، یہاں پر جو یہ پورا پاکستان اور رشیا کی فرینڈشپ کو مزید مضبوط بنانے کے لیے یہ ایک پورا سینٹر کا قیام، اور اس کو جو چلانے والے لوگ ہیں وہ بھی بڑے متحرک ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام فریہ عاقب ہے اور میں یہاں کی پروجیکٹ کوآرڈینیٹر ہوں. اور تھینکس ٹو رشیا اینڈ پاکستان بوتھ، جو ہم لوگوں نے آج یہ بہت پیارا سا جو ہے، اتنے پیارے پیارے آرٹسٹ جو میرے پیچھے سر اگر دکھا دیں تو یہ نظر آ رہے ہیں، ان لوگوں کا کام ہے. اینڈ آرٹ از اے ٹرم دیٹ شوز آپ کے اندر کیا ہے، واٹ آر یور فیلنگس. ہم کہہ رہے ہیں صرف انہوں نے کلر سے کھیلا ہے، دے آر پلئنگ ود نیچر. اور وہ ہارس کی جب وہ بات کر رہے تھے میں سن رہی تھی دیٹ ٹائم، کیوں ہارس کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، کیا ہے، بیکاز ہارس ہیز دا ڈگنیٹی آف گولز، پاور، ہی ہیز دا اسٹرینتھ. سو زیادہ تر جو لوگ پوچھتے ہیں کہ آپ نے ہارس کو کیوں پروٹیکٹ کیا ہے، کیوں پینٹ کر رہے ہیں، تو دس از دا ریزن. آپ پاور سول سے آپ کو کنیکٹیڈ ہوتا ہے کہ ہی ہیز دا پاور. اور یہاں پہ صرف یہ نہیں ہے، اس کے علاوہ یہاں پہ آل دو ہم یہاں پہ کلچر کو پروموٹ کر رہے ہیں، تو ہم نے اپنے پاکستانی کلچر کو دیکھتے ہوئے، دھیان رکھتے ہوئے بھی ہم نے یہاں پہ پورٹریٹ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اللہ کا عشق. جی، میں چاہوں گا ساتھ ساتھ قریب آتے جائیں اور ہم یہ پورٹریٹ بھی دکھا سکیں اور یہاں جو ان کے آرٹسٹ ہیں ان کا بھی تعارف کرا سکیں. بالکل. طارق صاحب یہاں پہ موجود نہیں ہیں، سو بیکاز ان کا یہ آرٹ ہے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح ترکش عشق، ہم لوگ عشق ابھی جو ابھی ویلنٹائن گیا ہے، آئی شوڈ ناٹ سے دیٹ، بٹ ہم اس کو عشق کہتے ہیں، وہ عشق نہیں ہے، عشق حقیقی بیان کرتے ہیں. اس میں صوفی ازم کا ایک کانسیپٹ. ایگزیکٹلی. اب آپ دیکھیں یہ کیا شو کر رہا ہے کہ ڈاؤن ٹو ورڈ، آپ زمین سے آسمان تک جب آپ مل جاتے ہیں تو عشق جو ہے پھر وہ جنون بن جاتا ہے. وہ جنون جو ہے آپ کے کنیکشن کر دیتا ہے ود المائٹی. یہاں پہ اور بھی ہمیں دکھائی دے رہے ہیں شاہکار جو آرٹسٹ نے بنائے ہیں، اور یہ مریم صاحب ہیں. السلام علیکم. تھینک یو سو مچ رشیا اور پاکستان کے کہ ہمارے چیزوں کو پروموٹ کر رہے ہیں یہاں پر. اس کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں گی، یہ پینٹنگ آپ دیکھیے گا، یہ لپن آرٹ ہے، یہ گجرات سے ہوتا ہے، اور یہ پاکستان میں فرسٹ ٹائم یہ جو ہوا ہے، یہ آپ کو کہیں اور دیکھنے کو نہیں ملے گا. یہ پلائی ووڈ ہے، اور پلائی ووڈ کے اوپر یہ کلے سے کام ہوتا ہے، پھر ڈفرینٹ کلرز میں بنتے ہیں، کلچر آ جاتا ہے اس میں، رنگولی، جیسے یہ سندھی ورک ہے، اور سندھی ورک کے ساتھ ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یا حسین کا یہ بنایا گیا ہے. اس میں کسٹمائز اس سے بھی بنتے ہیں، جیسے یہ والی ہے. یہ بہت کیوٹ ہے، اس کے بارے میں کچھ بتاؤ ڈیٹیل. مجھے تو لگ رہا ہے تمہیں مہندی کا سیٹ اپ ملنے والا ہے پورے پروگرام. موسٹ ویلکم. یہ رنگولی ہے، رنگولی تو اپنے یہاں بہت یوز ہوتی ہے، کلچر ہندو میں بھی یوز ہوتی ہے، ایون کہ بوری میں بھی یوز ہوتی ہے. یہ بیسکلی وال ہینگنگس میں ہے، آپ وال ہینگ بھی کر سکتے ہیں، ٹیبل پہ بھی رکھ سکتے ہیں. اس میں ڈفرینٹ کلرز بنتے ہیں، مگر یہ بنتی ساری ہینڈ میڈ ہے، کلے سے. صحیح ہے، بڑی محنت سے یہ چیزیں تیار ہوتی ہیں. یہاں اور بھی پینٹنگس ہیں جو ہمیں دکھائی دے رہی ہیں، اور مریم آپ نہیں بنائی ہیں؟ جی سر، یہ ساری میری بنائی ہوئی ہے. اس کے اندر فلاورس ہے، سینریز ہے. یہ بیسکلی یہ ہے کہ آپ فریش رہیں، اچھا سوچیں تو آپ اچھے کلرز کے ساتھ کھیل سکتے ہیں اور اچھا پریزنٹ کر سکتے ہیں اپنی لائف کو. کیا نام ہے؟ جی وفا یوسف. وفا، کیا تیار کیا؟ میں نے ماڈرن کیلیگرافی کو اور کچھ
टर्किश इल्यूमिनेशन को भी मैंने मर्ज किया उसके साथ, मेरे वहाँ पे कुछ पेंटिंग्स हैं। तो ये आपने पूरी कैलीग्राफी की है इसमें, कौन सी आयत है ये? जी ये थ्रोन वर्ड्स है, आयतल कुर्सी, उसको मैंने जी। और इसके अलावा क्या तैयार किया? और इसके अलावा कुछ सूफी आर्ट्स हैं मेरे, और उस साइड पे भी कुछ आर्ट्स हैं। सर जी एक और आर्टिस्ट, यंग आर्टिस्ट हैं सना अस्करी, उनसे जानते हैं क्या बनाया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या बनाया सना आपने? जी actually I have multiple art here, but this one is my favorite as well because this is about mental health. And in this picture you can see two faces. One is like calm, and because when someone is going through depression or some kind of mental health problem, they don't show it often, but inside their mind they have like anxiety or depression going on, which they cannot say to anyone, they cannot share to anyone. And that's why this painting is called Silent Scream, because they are screaming for help, but they're not saying it. So in this painting, the black color shows the negativity of the emotions, and the white is little hope for the betterment, because someone see their sufferings and help them. So this is all about the mental health. जी मेरा नाम आमना अजीम है, और मैंने ये ऑयल पेंटिंग बनाई है जिसमें ना मज़दूर तबके के, जो पाकिस्तान का जो मज़दूर तबका है, उनको रिप्रेजेंट किया है। और इस पेंटिंग में जो है वो दिखाया गया है कि जब नया पाकिस्तान ईजाद हुआ था तो पाकिस्तान के पास इतना कुछ रिसोर्सेज नहीं थे, इतना सब काम नहीं था, तो उस वक्त मज़दूरों को और सब लोगों को कितनी मेहनत करनी पड़ी थी कि उन लोगों ने सारा सामान लिया, तो बाहर से मंगवाया और काम। कॉन्सेप्ट आपका ही है? जी जी। और डिज़ाइन भी पूरा आपने किया है? जी मैंने नेट से थोड़ा निकाला था, रेफरेंस निकाला था, पर इसमें ऊंच नीच करके मैंने बनाया। तो ये जो सबसे ज़्यादा यहाँ पे मशहूर व मारूफ हो रहा है, ये आपकी मेहनत का नतीजा है, और इस लोगों की पसंद है। मैं कितना टाइम लग जाता है इसमें? देखिए जी ये असल में कुछ जैसे बड़े पीसेस भी लगा लेते कुछ लोग, लेकिन मैं असल में बहुत थोड़ा सा बारीक उससे काम करती हूँ, तो मुझे थोड़ा टाइम ज़्यादा ही लगता है। अच्छा। हाँ। और आपने खुद अपने शौक से ये चीज़ शुरू की थी, किसी से मोटिवेशन मिली, कहाँ से आइडिया मिला? बस वो मैगजीन वगैरह देख के शौक हुआ कि इसको भी यूज़ करेंगे। ऑयल पेंटिंग में ऑलरेडी करती हूँ, तो फिर मैंने कहा थोड़ा सा मीडियम चेंज करके देखें, थोड़ा सा चेंज लाएं अपने काम में। चलिए एक और यंग आर्टिस्ट हैं और कुछ इन्होंने ग्लास वर्क यहाँ पे बनाया है, तो क्या क्या चीज़ें बनाई हैं ज़रा बताएंगी? मैंने वो जैसे फिश दिख रही है हमें, टाइगर दिखाई दे रहा है। कॉन्सेप्ट नहीं है, इट्स जस्ट इमेजिनेशन। मरीन लाइफ मुझे ज़्यादा अट्रैक्ट करती है, तो उसको मैंने ज़्यादा पेंट किया है, और दैट्स इट। पाकिस्तान रशियन कल्चर सेंटर में ये सारे सहूलियात मौजूद हैं, और यहाँ पर आज होने वाली आर्ट एग्जीबिशन इस बात का मजहर है कि पाकिस्तानी नौजवानों को अगर वाकई मौके फराहम किए जाएं तो बैनुल अक़वामी सतह पे पाकिस्तान का नाम रोशन कर सकते हैं। इस प्रोग्राम के हवाले से आपकी क्या राय है? फेसबुक और ट्विटर पे आप हमें फॉलो कर सकते हैं, और यूट्यूब पे आप हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रोग्राम तक मोहम्मद उमर खान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।